बैहकी की रिवायत है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, मन तमस्सक बिसुन्नती, जिसने मेरी सुन्नत को मजबूती से थामा, मेरी सुन्नत पर अमल किया, मेरी सुन्नत को जिंदा रखा, इंद फसाद उम्मती, मेरी उम्मत के फसाद के वक्त, फलहु अज्रु मिअति शहीदिन, तो उसको 100 शहीदों के बराबर अज्र सवाब मिलेगा। मेरे अजीजों, अर्श से लेकर फर्श तक, मशरिक से लेकर मगरिब तक, जुनूब से लेकर शिमाल तक, इस पूरे कायनात में जितनी खुदा की मखलूकात आबाद है, उन सब में सबसे कीमती शय वो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक जात है। वो मेरे और आपके प्यारे नबी है। और यह भी तयशुदा उसूल है कि जो चीज जितनी कीमती होती है उसके अज्जा भी उतने ही कीमती होते हैं। जिस तरह सोना है, खुद सोना कितने कीमती है, कितना महंगा है, तो उसके छोटे छोटे अज्जा, छोटे छोटे जर्रात भी उतने ही कीमती होते हैं। मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुदा की तमाम तरीन मखलूकात में, जितने मखलूकात है उनमें सबसे ज्यादा कीमती है। तो आपके तमाम तर आदात, तमाम तर बातें, तमाम तर अहादीस, आपकी सुन्नतें, चाहे सुनने जवाइद हो, सुनने हुदा हो, तमाम आला है, तमाम कीमती है। इसलिए अल्लाह ताला ने अपनी रजा की दौलत वो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा में रखा है कि जो हुजूर अलैहि सलाम के नक्शे कदम पर चलेगा खुदा उससे राजी होगा। जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों को छोड़ देगा, आपकी सुन्नतों को एक एक करके ज़िबह करना शुरू कर देगा, चाहे वो ताज़ियत के मौके पर हो, चाहे शादी के मौके पर हो, चाहे किसी गमी के मौके पर हो, हुजूर अलैहिस्सलाम की सुन्नतों को जो ज़िबह करेगा, अपने घरों से निकालेगा, अपने मोहल्ले से निकालेगा, अपनी जात से निकालेगा, वो कभी भी अल्लाह का दोस्त नहीं हो सकता। वो खुदा का दुश्मन तो हो सकता है लेकिन अल्लाह का दोस्त नहीं हो सकता। इसलिए अल्लाह ताला किसी कीमत पर भी ये बात गवारा नहीं करते कि हुजूर अलैहिस्सलाम की उम्मत हुजूर अलैहिस्सलाम की सुन्नतों को हकीर समझकर, मामूली समझकर छोड़े। इसलिए अल्लाह ताला ने हुजूर अलैहिस्सलाम के वास्ते से उम्मत को यह पैगाम दिया कि उम्मत को बता दो, मन तमस्सक बिसुन्नती इंद फसाद उम्मती, कि जब हर तरफ फसाद हो, सुन्नत का मजाक उड़ाया जा रहा हो, पगड़ी का मजाक उड़ाया जा रहा हो, दाढ़ी का मजाक उड़ाया जा रहा हो, कुरान का मजाक उड़ाया जा रहा हो, ऐसे पुरफितन दौर में बता दो उम्मत वालों को, जो हुजूर अलैहिस्सलाम की सुन्नतों पर जमा रहेगा, दीन पर, शरीयत पर कायम रहेगा, उन्हें बता दो कि खुदा उनको कल क़यामत के दिन 100 शहीदों के बराबर अज्र सवाब अता करेंगे। हमसे शरीयत ने, दीन ने करामतों का मुतालबा नहीं किया है कि तुम करामतें दिखाते फिरो, बल्कि सबसे बड़ी करामत यह है कि नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नतों को अपने अंदर पैदा करो। हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अल इस्तिकामतु फौकल करामा, कि जो हुजूर अलैहिस्सलाम की सुन्नतों पर चलेगा ये करामत से भी बढ़कर है। तो जिस आदमी को देखना हो कि अल्लाह का दोस्त है, अल्लाह का वली है या नहीं, मेयार ये बताया गया है कि उसकी जिंदगी में हुजूर अलैहिस्सलाम की सुन्नतें कितनी है, वो हुजूर अलैहिस्सलाम के तरीके पर कितना चलता है। अगर हुजूर की सुन्नतें उसमें मौजूद है तो बस अल्लाह का वली है। हुजूर अलैहिस्सलाम के तौर तरीके आप में मौजूद नहीं है तो हवाओं में भी उड़े, तो हवाओं में उड़ता हुआ शैतान तो हो सकता है, अल्लाह का वली नहीं हो सकता। इसलिए हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो फसाद के मौके पर, पुरफितन माहौल में मेरी सुन्नतों को सीने से लगाएगा, मेरी सुन्नतों को जिंदा रखेगा, उस पर अमल पैरा होगा, खुदा कल क़यामत के दिन 100 शहीदों के बराबर अज्र सवाब अता करेंगे। शहीद तो एक मर्तबा मैदान कारसाज में शहीद होता है, मैदान जिहाद में खून बहाता है, लेकिन जो हुजूर अलैहिस्सलाम की सुन्नतों पर चलने वाला होता है वो दिन में 1000 मर्तबा शहीद होता है, फिर जिंदा होता है। हर तरफ से उस पर तीर बरसते हैं, हर तरफ से लोग उन पर तनकीद करते हैं, लेकिन ये उसको खुशी से बर्दाश्त करता है, सह जाता है, बर्दाश्त कर जाता है और मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीन पर 100% अमल पैरा होता है। दोस्तों अजीजों, सच्ची बात यह है कि हुजूर अलैहिस्सलाम की सुन्नतों की कदरदानी
یہ صحابہ سے سیکھنی چاہیے. صحابہ نے حضور علیہ السلام کی سنتوں کی ایسی قدردانی کی کہ کائنات میں آج اس کا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا. حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام کے پیارے صحابی ہے. یہ مذاکرات کے لیے گئے تھے. اس وقت کے سپر پاور طاقت ایران بادشاہ کسرا، ان کے پاس ایک موقع پر کھانے کے لیے دسترخوان لگ گیا. جب کھانا کھاتے وقت آپ سے ایک لقمہ گرا تو نبی علیہ السلام کی سنت کو ادا کرتے ہوئے انہوں نے کھانے کے اس لقمے کی طرف ہاتھ بڑھایا تو ساتھ بیٹھنے والے نے اشارہ کیا کہ یہ بات یہاں کی تہذیب کے خلاف ہے، یہ لقمہ مت اٹھاؤ. تو اس نے ایک تاریخی جملہ کہا، کہنے لگے اترک سنت حبیبی لہؤلاء الحمقاء، کہ میں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو ان بے وقوفوں کی وجہ سے چھوڑ دوں؟ یہ جاہل ہے، یہ احمق اور بے وقوف ہے. نبی علیہ السلام کی سنتوں کو کیسے میں چھوڑ سکتا ہوں؟ آج بدقسمتی سے دشمنان دین کو خوش کرنے کے لیے ہم مسلمانوں نے نبی علیہ السلام کی وہ کون سی سنت ہے جس کا جنازہ نہیں نکالا ہے، وہ کون سی سنت ہے جس کو ہم نے ذبح نہیں کیا ہے. شادیوں میں دیکھو تو غیروں کے طریقے پر، تعزیت کے موقع پر بھی نبی علیہ السلام کی سنتوں کے جنازے نکل رہے ہیں. کوئی عمل ہمارے سنت کے مطابق نہیں ہے. ہر عمل میں نبی علیہ السلام کی سنت کی خلاف ورزی کو ہم نے لازم سمجھ رکھا ہے، اور اس کے باوجود بھی ہم عاشق رسول ہیں، ہمیں حضور سے محبت ہے. یہ نادانی ہے، یہ جہالت ہے، یہ گمراہی ہے. دوستو عزیزو، امام مالک رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں ان السنت مثل سفینۃ نوح، حضور علیہ السلام کی سنت یہ حضرت نوح علیہ السلام کی اس کشتی کی طرح ہے. من رکبہا نجا، جو اس میں سوار ہوگا نجات پائے گا، جو حضور کی سنتوں پر چلے گا نجات پائے گا. ومن تخلف عنہا غرقا، اور جو اس کشتی میں سوار نہیں ہوگا غرق ہوگا. بالکل اسی طرح آج بھی جو نبی علیہ السلام کی سنتوں سے پیچھے ہٹے گا، آپ کی سنتوں کو سینے سے نہیں لگائے گا، بلکہ اپنے جسم سے بھی حضور کی سنتوں کو نکالے گا، اپنے گھروں سے بھی حضور کی سنتوں کو نکالے گا، اپنے محلے سے بھی حضور کی سنتوں کو نکالے گا، اپنے بیوی بچوں سے بھی حضور کی سنتوں کو نکالے گا، یہ گمراہی کی دلدل میں پسے گا، یہ گمراہ ہوگا، یہ رسوا ہوگا، یہ ذلیل ہوگا، یہ کبھی عزت نہیں پا سکتا. اس کی مقدر میں میرے رب نے ازل ہی سے ذلت رکھی ہے، یہ ذلیل ہوگا. اس لیے نبی علیہ السلام کی سنتوں سے عشق کیجئے، پیار کیجئے. ایک ایک سنت جب آپ کو پتہ چلے کہ یہ حضور کا طریقہ ہے، اس کو سینے سے لگائیے. ہمیں پتہ بھی ہوتا ہے کہ یہ حضور کا طریقہ ہے، لیکن معاشرے کی وجہ سے، ماحول کی وجہ سے، لوگ کیا کہیں گے، اس وجہ سے ہم حضور کی سنتوں کے جنازے آج نکال رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کے حال پر کرم فرمائے، ہم سب کو اللہ تعالیٰ ہدایت کاملہ عطا فرمائے. ربنا اننا ظلمنا انفسنا وان لم